बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम डिफरेंट किस्म की फ़र्स्ट एड कंडीशंस के बारे में बात करेंगे कि अगर ये कंडीशन किसी भी जगह पे पैदा हो जाए तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए। क्योंकि ये चीज़ें आप फ़र्स्ट एड के तौर पे कर सकते हैं हॉस्पिटल पहुंचने से पहले, इमरजेंसी पहुंचने से पहले अपने घर के अंदर, ताकि आप उस कंडीशन को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकें। कौन कौन सी वो कंडीशन है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहली कंडीशन है कि अगर बहुत ही ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो रही हो, यानी खून बहुत ज़्यादा अगर किसी भी जगह से आ रहा हो, तो आपने कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है। कि सबसे पहला स्टेप करना है कि आपने जो वाउंडेड एरिया या वो ज़ख्म वाला एरिया है उसको अपने दिल से थोड़ा सा ऊपर की साइड पे एलिवेट करके रखना है। अगर फॉर एग्जांपल बाजू पे कोई चोट वगैरह लग गई है, उससे बहुत ज़्यादा खून बह रहा है, तो उसको थोड़ा सा ऊपर उठाएं। फिर आपने क्या करना है कि उस ज़ख्म के ऊपर जो है प्रेशर को पुट करना है, जैसे आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं। आप अगर उसके अंदर कोई फॉरेन ऑब्जेक्ट या कोई चीज़ फंसी हुई है ज़ख्म के अंदर, तो आपने बिल्कुल भी प्रेशर उसके ऊपर अप्लाई नहीं करना, उसके इर्द गिर्द अप्लाई करना है। तो ये 3 स्टेप्स के ज़रिए आप हैवी ब्लीडिंग को कंट्रोल कर सकते हैं और अपने घर के अंदर। लेकिन उसके बाद आप जो है इसको बाद में इमरजेंसी में लेके जाएं या जो भी करें, फर्स्ट एड के तौर पे आप ये 3 चीज़ें कर सकते हैं। दूसरी जो कंडीशन है कि बर्न, यानी अगर किसी का हाथ वगैरह जल जाए, तो उसको स्टेप नंबर 1 ये करना चाहिए कि सबसे पहले उस जो बर्न या जो जला हुआ है उसको कूल करे। वो भी ठंडे जो रनिंग वाटर जो कि बह रहा होता है, किसी भी मतलब नलका या टूटी जो भी होगा, 15 मिनट तक उसके सामने रखे ताकि वो कूल डाउन हो जाए वो एरिया। और उसके बाद जो है उसको लूजली कवर करे बर्न एरिया को, क्लीन फिल्म या किसी भी क्लीन प्लास्टिक बैग या कोई भी चीज़ से उसको जो है कवर कर सकते हैं। तो ये 2 स्टेप से हम किसी भी जले हिस्से को फर्स्ट एड के तौर पे इस तरह कंट्रोल कर सकते हैं। तीसरी जो कंडीशन है उसमें है कि अगर किसी को चोकिंग हो जाए। चोकिंग क्या होता है कि किसी भी चीज़, कोई भी चीज़ अगर फंस जाए, यानी ये मतलब एसोफेगस में जाने की बजाय वो हमारी जो सांस की नाली है उसके अंदर चली जाए, तो उसको बेसिकली चोकिंग बोला जाता है। चोकिंग में क्या होगा कि उस पेशेंट को आप क्या करेंगे कि स्टेप नंबर 1 के उसको पीछे से बिहाइंड से उसको पकड़ेंगे और उसको 5 बैक ब्लोज देंगे, जिस और उसकी शोल्डर प्लेट्स के दरमियान उसको 5 बैक ब्लोज देंगे। तो उससे क्या होगा कि आप उसको, उसके अंदर जो भी चीज़ फंसी हुई होगी उसकी सांस की नाली में, वो फ़ौरन बाहर निकल जाएगी। इस पिक्चर से आप समझ सकते हैं कि उसको पीछे की तरफ पकड़ के 5 क्विक अपवर्ड और डाउनवर्ड, यानी ऊपर और नीचे एब्डोमिनल थ्रस्ट देंगे पकड़ के दरमियान से। और उस आपने जो है अपने हाथों को जो है उसकी लोअर रिब के, जो कि हमारी पसलियाँ होती हैं सबसे नीचे वाली, उसके नीचे से पकड़ना है और फिर उसको एब्डोमिनल थ्रस्ट देने हैं ऊपर नीचे 5 किस्म के। तो उससे क्या होगा कि उसके अंदर जो भी चीज़ फंसी होगी वो बाहर निकल आएगी। तो ये चीज़ चोकिंग में आप फर्स्ट एड के तौर पे कर सकते हैं। अगली जो कंडीशन है वो है सीयर या एपिलेप्सी। इसमें क्या होगा कि किसी को बहुत ज़्यादा मतलब फीड्स या झटके वगैरह पड़ रहे हों, तो आपने क्या करना है कि उसको सबसे पहले डू नॉट रिस्ट्रेन द पर्सन, उसको बिल्कुल भी ऐसे नहीं छोड़ना। आपने उसको ब्लैंकेट या मतलब कंबल वगैरह या कोई भी क्लॉथ वगैरह कपड़ा वगैरह होगा उससे उसके हेड को प्रोटेक्ट करना है, ताकि वो मतलब जब उसको इस तरह के झटके पड़े फालिज या मतलब एपिलेप्सी के, तो उसका मतलब हेड इंजरी या दिमाग का जो है वो कोई सा मुतासिर ना हो, तो आप उसको उससे लिपेट सकते हैं। और उसको इन झटकों के बाद आप उस पर्सन को मतलब साइड पे रेस्ट करने के लिए कहें, यानी उसका हेड जो है टिल्टेड कर दें बैक की तरफ, जैसे आप यहाँ पे इस पिक्चर में भी देख सकते हैं। और उसके मुंह के अंदर कोई भी चीज़ ऐसी ना रखें ताकि वो उसका मतलब वो उसको चबा ना ले या उसको इनहेल ना कर ले, तो चोकिंग या और ज़्यादा मसाइल इसमें हो सकते हैं। तो ये 3 स्टेप्स करके आप एपिलेप्सी को फर्स्ट एड के ऊपर की तरह जो है कंट्रोल कर सकते हैं। अगली जो चीज़ है कि किसी को फ्रैक्चर हो जाता है। फ्रैक्चर अमूमन बोन्स या हड्डियों वगैरह का हो रहा होता है। तो आपने सबसे पहले क्या करना है कि स्टॉप एनी ब्लीडिंग। जो अगर फ्रैक्चर की वजह से ब्लीडिंग हो रही होगी उसको स्टॉप करना है, लेकिन कोई भी बोन को रीअलाइन नहीं करना है। यानी अगर वो बोन टेढ़ी हो गई है या इधर उधर हो गई है, तो आपने उसको अलाइन दोबारा एक ही जगह पे लाने की कोशिश नहीं करनी। आपने सिर्फ ब्लीडिंग को उस वक्त कंट्रोल करना है, क्योंकि आप फर्स्ट एड के तौर पे ये चीज़ कर सकते हैं। आपने इमोबिलाइज करना है, यानी उस इंजर्ड एरिया को, और उसके ऊपर या स्प्लिंट आप अप्लाई कर सकते हैं उस एरिया के ऊपर या नीचे फ्रैक्चर साइड पे। ये अमूमन उस डिस्कम्फर्ट को कम कर देता है, यानी आप उसके इर्द गिर्द कोई भी स्प्लिंट या कोई भी चीज़ अप्लाई कर दें ताकि उसकी मूवमेंट जो है कम से कम हो, वो वहीं पर रुक जाए और उसका डिस्कम्फर्ट जो है कम हो जाए। आइस पैक्स आप यूज़ कर सकते हैं ताकि उसकी कोई स्वेलिंग या मतलब वो चीज़ ना हो, और उसका जो है दर्द या पेन जो है वो उसकी कम से कम हो। तो ये 3 चीज़ें आप फ्रैक्चर में कर सकते हैं। अगली जो कंडीशन है उसमें है कि स्ट्रोक। स्ट्रोक के लिए आप निमोनिक याद रख सकते हैं फास्ट। फास्ट ये है कि अब स्ट्रोक की कुछ कंडीशंस हैं जो कि सबसे पहले आपने डायग्नोस करनी है, फिर आपने आगे फर्स्ट एड और इमरजेंसी की तरफ जाना है। सबसे पहली कंडीशन है कि फेस ड्रॉपिंग, यानी वीकनेस हो जाए अगर किसी भी फेस की एक साइड के ऊपर, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं फेस ड्रॉपिंग।
اس کا ایک جو حصہ ہوگا فیس کا وہ ڈراپ ہوا ہوگا، ایک تھوڑا سا اٹھا ہوا ہوگا. یہ ہوتا ہے سب سے پہلا سائن جو ایف میں آتا ہے، فیس ڈراپنگ. دوسرا ہے اے میں ہوتا ہے کہ آرم ویکنس، یعنی آرم جو ہے اس کے بالکل ہی کام نہیں کریں گے، اموبیلائزڈ ہو جائیں گے، اور آپ اسے کہیں گے کہ آپ دونوں اپنے مطلب بازوؤں کو اٹھاؤ تو وہ نہیں اٹھا پائے گا، تو آرم اس کے اموبیلائز ہو جائیں گے، ویک ہو جائیں گے. تیسری جو کنڈیشن اسٹروک میں ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اسپیچ ڈیفیکلٹی، یعنی اس کی اسپیچ امپیئرڈ ہو جائے گی. آپ اس سے کہیں گے کہ آپ بولو تو وہ صحیح سے بول نہیں پائے گا، تو آپ آسانی سے سمجھ جاؤ گے کہ یہ اسٹروک کی طرف جا رہا ہے. تیسری اور آخری اسٹیپ میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ ٹی مینس کہ ٹائم ٹو کال ایمرجنسی، کہ آپ نے ایمرجنسی کال کرنی ہے اگر آپ کو یہ 3 قسم کے سمٹمز ظاہر ہوں: فیس ڈراپنگ، آرم ویکنس اور اسپیچ ڈیفیکلٹی. یعنی فیس ایک طرف ڈراپ ہو جائے، بازو بالکل ہی ویک ہو جائیں، کام نہ کریں، اور بولنے میں بالکل ڈیفیکلٹی ہو، تو یہ اسٹروک کی طرف آپ جا رہے ہیں. نیکسٹ چیز ہے کہ اسپرین کسی کو ہو جائے. اسپرین میں ہوگا کہ آپ اس کسی بھی جگہ کا اسپرین ہوا ہے تو سب سے پہلے آپ نے اس انجرڈ پارٹ کو ایک کمفرٹیبل پوزیشن میں لے کے آنا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آئس آپ اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں اس درد کو کم کرنے کے، سویلنگس کو ہر 3 گھنٹے کے بعد دوسرے اسٹیپ میں. تیسرے میں آپ اس کے اوپر کمپریشن کر سکتے ہیں، یعنی اس انجرڈ ایریا کو ریپ کر سکتے ہیں الاسٹک بینڈیج کے ساتھ. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اگر کسی جگہ پہ اسپرین ہوئی ہے، پاؤں ہے، بازو ہے، جو بھی ہے. چوتھے اسٹیپ میں آپ ایلیویشنس اس کو بڑھا سکتے ہیں، یعنی اس انجرڈ ایریا کو تھوڑا سا اوپر اٹھا کے رکھیں تاکہ اس کی سویلنگ یا بروسز یا نشانات وغیرہ جو ہیں وہ کم سے کم بنے. تو اسپرین میں آپ یہ 4 اسٹیپس کر سکتے ہیں فرسٹ ایڈ کے طور پہ. اگلی جو کنڈیشن ہے کہ کسی کو بریتھنگ نہیں آ رہی، یعنی اس کا سانس جو ہے بالکل بند ہو گیا ہے، تو کیا کریں گے آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے اس کو لٹا لینا ہے، اور پھر اس کے بعد ہارڈ اینڈ فاسٹ جو ہے اس کے سینٹر آف دا وکٹم چیسٹ، یعنی اس کے جو سینہ ہے اس کے اوپر پش کرنا ہے بہت ہی تیزی اور سختی سے. اس سے کیا ہوگا کہ اس کی اگر سانس جو ہے کافی حد تک بحال ہو جاتی ہے، پھر بھی نہیں ہوتی، تو آپ نے اس کا ہیڈ جو ہے ٹلٹ کرنا ہے، ٹلٹ دا وکٹمز ہیڈ بیک پیچھے کی طرف، اور اس کی چین کو لفٹ کرنا ہے، اور اس کی ایئر کیویٹی جو ہے، ایئر وے جو ہے اس کو اوپن کرنا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے پورے ناک کو جو ہے کلوز کر لینا ہے، اور ساتھ میں اس کو ماؤتھ ٹو ماؤتھ بریتھ کریں گے. جب آپ سانس دیں گے خود تو اس سے کیا ہوگا کہ اس کے کافی حد تک سانس واپس آ جاتا ہے. آپ یہ جو ہے چیسٹ کمپریشنس کو کافی حد تک ریپیٹ کر سکتے ہیں جب تک کہ کوئی ایمرجنسی کال یا ریسکیو وغیرہ نہ آ جائیں. تو بریتھنگ میں آپ یہ چیز کر سکتے ہیں. اور آخری جو کنڈیشن ہے اس میں ہے کہ ہارٹ اٹیک اگر کسی کو آ رہا ہو تو اس میں سب سے پہلے کہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنے ہے کہ اس کو ہارٹ اٹیک آ رہا ہے یا نہیں آ رہا. یعنی اس کی جو ہے پرسسٹنٹ جو ہے اس کو چیسٹ پین ہوگا، سینے میں بہت زیادہ درد ہوگا، اور وہ جو درد ہے وہ اس کے بازو میں جا رہا ہوگا، گردن میں جا رہا ہوگا. تو فوراً جو آپ نے اس کے لیے آپ کوئی فرسٹ ایڈ نہیں، آپ نے فوراً کال ایمرجنسی کرنی ہے، اور آپ نے انشور کر لینا ہے کہ وہ بندہ بالکل بیٹھا ہوا ہو، آپ نے اس کو سہارا دینا ہے، اور فوراً جو ہے ایمرجنسی کال کر دینی ہے. تو ہارٹ اٹیک میں آپ یہ کر سکتے ہیں. تو یہ تھی کچھ فرسٹ ایڈ کنڈیشن، کیسے ہم نے اس کو فرسٹ ایڈ کے طور پہ کنٹرول کرنا ہے جہاں تک کہ ہمارے پاس ریسکیو یا ایمرجنسی نہ آ جائے. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو کافی حد تک یوزفل لگی ہوگی اور آپ کو اس سے کافی زیادہ فائدہ ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس قسم کا سامنا ہو تو وہ فرسٹ ایڈ کے طور پہ یہ کنڈیشنز کر سکیں اپنے گھر کے اندر، تاکہ کافی حد تک لوگوں کو اس سے رہنمائی ہو اور وہ کافی حد تک اس سے ان کو فائدہ بھی ہو. چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے لنکس مل جائیں گے، وہاں جا کے لازمی سے فالو کریں. ملتے ہیں نیکسٹ اسی طرح کی کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.